अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। और आज मैं आपको जोड़ों के दर्द का बहुत आसान इलाज बताऊंगी और आपको रोज़मर्रा खुराक में कुछ चीज़ें ऐड करने के लिए बताऊंगी। वो ऐड कीजिएगा रोज़ाना की खुराक में, तो इंशाअल्लाह आप इस बीमारी से महफूज रहेंगे। सबसे पहले मैं इसका आगाज़ हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए इलाज से करना चाहती हूँ। हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंजीर खाओ क्योंकि ये बवासीर को ख़त्म करता है और जोड़ों के दर्द के लिए मुफीद है। जोड़ों का दर्द जोड़ों में सोजिश या फिर इन्फेक्शन की वजह से होता है। इसकी कई इकसाम हैं। बास औकात उंगलियों, घुटनों, कलाई में दर्द होता है तो बास औकात कुल्हों, पाँव, कमर और रीढ़ की हड्डी में दर्द शुरू हो जाता है। इस मर्ज से मर्द औरत दोनों मुतासिर हो सकते हैं। अद्वियात के इस्तेमाल से जोड़ों के दर्द में अगरचे कमी ज़रूर लाई जा सकती है, लेकिन इन अद्वियात के साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। इस दर्द को ख़त्म करने के लिए सबसे अच्छा तरीका घरेलू इलाज है। 35 से 45 साल की उम्र में अक्सर अफराद इस तकलीफ़ का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि उम्र बढ़ने के साथ हड्डियां भी कमज़ोर होने लगती हैं, जिसके बाइस जोड़ों का दर्द लोगों को अपना शिकार बना लेता है। इसमें कमी लाना या बचना इतना भी मुश्किल नहीं है। आप इन चीज़ों को अपनी रोज़मर्रा लाइफ में शामिल कर लीजिएगा। इंशाअल्लाह आप इस मर्ज से बचे रहेंगे। खुराक में आप लौंग को शामिल करें। लौंग में सूजन पर काबू पाने के लिए केमिकल मौजूद होता है जो आपकी इस जिस्मानी अमल पर असर अंदाज होता है, जिसकी वजह से जोड़ों का दर्द बढ़ना शुरू हो जाता है। एक तहकीक के मुताबिक लौंग का इस्तेमाल ऐसे प्रोटीन को जिस्म में खारिज होने से रोकता है जो सूजन को कम करता है। इसके अलावा लौंग में एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं जो हड्डियों को कमज़ोर होने का अमल सुस्त कर देते हैं। इसका आधे से एक चाय का चम्मच रोज़ाना इस्तेमाल करने से जोड़ों के दर्द में कमी लाई जा सकती है। खुराक में हल्दी को शामिल कीजिए। हल्दी दर्द कुछ खूबियाँ रखती है। टीबी रिपोर्ट्स के मुताबिक हल्दी का इस्तेमाल जोड़ों के मरीजों की तकलीफ और सूजन में कमी लाता है। एक तहकीक में घुटनों के जोड़ों के दर्द के शिकार मरीजों को रोज़ाना 2 ग्राम या 1 चाय का चम्मच हल्दी इस्तेमाल कराई गई, जिसके नतीजे में इनकी तकलीफ में कमी आई और जिस्मानी सरगर्मियों में इतना इजाफा हुआ जो इस मर्ज के लिए अद्वियात के इस्तेमाल पर होता है। तो आप ज़रूर हल्दी का आधा चाय का चम्मच पानी या सबसे बेहतर है कि आप दूध के साथ रोज़ाना लिया कीजिए। कैल्शियम का ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए। बहुत कम मिकदार में कैल्शियम का इस्तेमाल हड्डियों का बड़बड़ापन या कमज़ोरी का खतरा बढ़ा देता है, जिसके नतीजे में जोड़ों के दर्द की जानिब सफ़र भी तेज़ रफ्तार हो जाता है। 50 साल की उम्र के बाद तमाम ख़वातीन को रोज़ाना 1200 मिलीग्राम कैल्शियम का इस्तेमाल यकीनी बनाना चाहिए। दूध या इससे बनी मसनूआत कैल्शियम के हसूल का बेहतरीन ज़रिया है। गोभी और सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियों में भी कैल्शियम पाया जाता है, जो मिकदार के लिहाज से दूध से कम होता है, मगर जिस्म में आसानी से जज़्ब हो जाता है। तो आप ग्रीन लीफ वाली सब्जियां ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। सूरज की रोशनी में कुछ देर रहिए। जोड़ों का दर्द विटामिन डी की कमी का नतीजा भी हो सकता है। जिस्म में विटामिन डी की सतह अगर आप मामूल पे रखते हैं तो ये हड्डियों को नुकसान पहुंचाने से बचाता है, जिसके नतीजे में जोड़ों का मर्ज आपको शिकार नहीं करता। अपने जिस्म में विटामिन डी की सतह को बढ़ाने के लिए आप रोज़ाना 10 से 15 मिनट सूरज की रोशनी में ज़रूर रहिए। बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। इसके अलावा दूध या इससे बनी दीगर मसनूआत भी विटामिन डी के हसूल का बेहतरीन ज़रिया है। अदरक की चाय का इस्तेमाल
اگر آپ نے کبھی اس کے بارے میں سنا ہے تو یہ بہت اچھی چائے ہے۔ ادرک کے اندر ایسی خاصیت ہوتی ہے جو جوڑوں کے درد کے علاج کے لیے بہت مفید ہے۔ ادرک کو پیس کر سفوف کی شکل میں استعمال کیجیے یا اس کے باریک ٹکڑے کر کے اسے چائے کے لیے ابالیے۔ ابالے جانے والے پانی میں 15 منٹ تک ابلنے دیجیے اور چسکی لے کر آپ اس چائے کو پیجیے آہستہ آہستہ سے۔ اس کا مستقل استعمال جوڑوں کے درد میں کمی لانے کے لیے بہترین ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ مچھلی کے تیل سے بنے کیپسول، یقیناً آپ نے اس کے بارے میں سنا ہوگا۔ ایک برطانوی تحقیق کے مطابق مچھلی کے تیل سے بنے کیپسول بھی جوڑوں میں ہونے والی تکلیف کا باعث بننے والے عمل کو سست کر دیتا ہے، جس سے شدت میں کمی آتی ہے۔ مچھلی کے عام تیل سے بنے کیپسول کا استعمال بھی اس حوالے سے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، جو درد کا باعث بننے والے انزائمز کی مقدار کو کم کر دیتے ہیں۔ اب میں آپ کو جوڑوں کے درد کا نسخہ بتا دیتی ہوں۔ یہ سب اجزاء آپ کو پنسار اسٹور سے ایزیلی مل جائیں گے اور یہ بہت آسان اور بہت آزمودہ نسخہ ہے۔ لیکن پہلے میں آپ سے کہنا چاہوں گی، اگر کوئی سیریس پرابلم ہے، سیریس ہیلتھ پرابلم یا سیریس بیماری ہے تو کوئی بھی نسخہ یوز کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے رجوع ضرور کیجیے گا۔ تو آپ اجزاء نوٹ کر لیجیے۔ آپ کو چاہیے کلونجی 50 گرام، دار چینی آپ لے لیجئے گا 50 گرام، اور آپ زیتون کا تیل 50 گرام لے لیجئے گا۔ اس کے علاوہ لاسٹ میں آپ کو شہد چاہیے 50 گرام۔ یہ چاروں چیزیں آپ نے ہم وزن لینی ہے۔ اگر آپ مقدار 50 گرام نہیں رکھنا چاہتے تو آپ اپنی مرضی سے تھوڑی مقدار میں بھی لے سکتے ہیں، لیکن سب چیزوں کو ہم وزن لے لیجئے گا۔ آپ اس کو ٹرائی کرنے کے لیے تھوڑی مقدار بھی لے سکتے ہیں۔ تو اس کی ترکیب نوٹ کر لیجئے۔ آپ نے کلونجی، دار چینی پاؤڈر، زیتون کا تیل اور شہد، ان سب اجزاء کو اچھی طرح مکس کرنا ہے۔ مکس کر کے آپ اسے کسی برتن میں محفوظ کر لیجئے گا۔ دن میں آپ نے 3 مرتبہ آدھا چمچ گرم دودھ کے ساتھ لینا ہے۔ انشاءاللہ اس سے آپ کے جوڑوں کے درد میں بہت فرق آئے گا۔ بہت ہی فائدہ مند نسخہ ہے جس سے جوڑوں کی سوزش اور درد میں فوری طور پر کمی آتی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو اس سے بہت افاقہ ہوگا۔ تو ویئرز، سیکنڈ نسخے کے اکارڈنگ آپ کو چاہیے سنگھاڑا، جسے آپ سب لوگ جانتے ہوں گے، 50 گرام۔ چوب چینی آپ کو چاہیے 50 گرام۔ اسگنڈنا گوری آپ کو چاہیے 50 گرام، اور سرنجان شیری بھی 50 گرام۔ ان چاروں اجزاء کو بھی آپ نے ہم وزن لینا ہے۔ آپ ان اجزاء کی تصویر اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ نے ان تمام چیزوں کو لے کر اچھی طرح پیسنا ہے اور کسی بند ڈھکن والی ڈبی میں یا برتن میں محفوظ کر لیجئے گا۔ 1 چائے کا چمچ آپ صبح ناشتے سے پہلے اور 1 چائے کا چمچ سونے سے پہلے پانی یا بہتر ہے آپ دودھ کے ہمراہ لے لیجئے گا۔ 1 مہینہ آپ اس کو مسلسل استعمال کیجئے۔ پہلے ہفتے میں ہی انشاءاللہ آپ فرق محسوس کریں گے۔ 1 مہینے کے مسلسل استعمال سے تمام قسم کے جوڑوں کا درد انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ جو ریمیڈی آپ کو بیسٹ لگے، جو آپ آسانی سے استعمال کر سکیں، آپ اسے لے لیجئے گا۔ دونوں ہی بہت بیسٹ ریمیڈیز ہیں۔ اور اس کے علاوہ لاسٹ میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں، اگر آپ کو سر درد، جوڑوں کا درد، کمر درد یا اس قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ وٹامن اور کیلشیم کا ٹیسٹ ضرور کروائیے گا۔ اس کے بعد آپ کوئی بھی میڈیسن یوز کیجئے گا اور آپ خود کوئی بھی دوا استعمال کرنے سے گریز کیجئے گا۔ بہتر ہے آپ ٹیسٹ کروانے کے بعد ڈاکٹر کی ہدایت کے اکارڈنگ میڈیسن یوز کیجئے۔ اکثر اوقات لیکوریا کے مرض کی وجہ سے بھی گرلز کے کمر درد یا جوائنٹس پین شروع ہو جاتی ہے، تو بہتر ہے اگر آپ کو لیکوریا کا مسئلہ ہے تو آپ لیکوریا کا علاج کیجئے۔ لیکوریا کے مرض میں سفید موسلی کا پاؤڈر دن میں آپ 1 مرتبہ استعمال کیجئے۔ سفید موسلی میں وٹامن ڈی بھرپور مقدار میں پایا جاتا ہے۔ چھوٹی بچیوں کے لیے اس میں آپ ہم وزن مصری شامل کر سکتے ہیں۔ اور پلیز ویڈیوز کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر بھی کر دیا کیجیے تاکہ باقی لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اگر آپ کو کوئی مسائل کا سامنا ہو تو آپ کومنٹ باکس میں یا واٹس ایپ، ٹویٹر، جی میل کے تھرو
और फेसबुक पेज के थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं।